साहिब जो मीटिंग में बैठे हुए थे, सहर बेगम की कॉल आते देख पहले तो इन्होंने इग्नोर करने का सोचा, फिर कुछ ज़रूरी काम ना हो उस वजह से एक्सक्यूज़ करके बाहर आकर इन्होंने कॉल उठाई तो दूसरी जानिब से सहर बेगम की गुस्से से भरी आवाज़ इन्हें सुनाई दी। तैमूर आप फौरी घर आएं, आपके लाडले बेटे ने घर की काम वाली से शादी कर ली है। तैमूर साहिब जो शाहजैन को अपना लाडला बेटा कहे जाने पर अभी हैरान थे कि इनकी अगली बात पर तो सदमे में ही चले गए। क्या मतलब शाहजैन ने रज़िया से शादी कर ली है? इनकी बात सुनकर सहर बेगम तो अपना गुस्सा कम करने के लिए पानी पी रही थी, इनको पानी पीते उछू लग गया। उफ तैमूर, इसने एनी से निकाह कर लिया है, वो तो तुम्हें कभी नहीं ना बताता। मैंने ही इसे आज रंगे हाथों पकड़ा है और आप बाकी बातें घर आकर करें। नवाबजादा मेरे कंट्रोल में बिल्कुल भी नहीं आ रहा। ये तुम्हारी डील का ही नतीजा है। अब तो वैसे मुझे कोई एतराज़ नहीं। तैमूर आप फ़ौरन घर आएं, मुझे फ़ोन पर अब मज़ीद कोई बात नहीं करनी। वो गुस्से से तैमूर साहिब को जवाब देकर फ़ोन बंद कर गई, जबकि तैमूर साहिब के चेहरे पर फ़िक्र के कोई तासरात न थे, बल्कि वो तो कुछ और ही सोच रहे थे। वो वापस मीटिंग रूम में गए और मीटिंग ख़त्म करते हुए घर के लिए रवाना हो गए। शाहजैन कमरे में दाखिल हुआ तो एनी कमरे में बेचैनी से चक्कर लगा रही थी, जब इसके चेहरे पर खौफ नजर आ रहा था। वो शाहजैन को देखकर एक जगह रुक गई और अपना मुंह झुकाए उंगलियां मरोड़ने लगी। तो शाहजैन इसके करीब आया और इसको पकड़कर अपने हसार में लिया, जो हल्का हल्का खौफ से कांप रही थी। मैं तुम्हें तुम्हारे कमरे से एक ड्रेस ला कर देता हूँ, तब तक तुम शावर लेकर अपना मेकअप वगैरह साफ कर लो। डैड बस थोड़ी देर तक आ जाएंगे और तुम फिक्र मत करो, मैं तुम पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगने दूंगा। वैसे भी यही हकीकत है कि मैंने ही तुमसे ज़बरदस्ती शादी की थी। वो उसे खुद से अलग करता इसके माथे को छूता बोला। तो एनी ने मासूमियत से इसकी तरफ देखकर सर हिलाया और शावर लेने चली गई। तैमूर साहिब घर में दाखिल हुए तो सहर बेगम गुस्से से सुर्ख चेहरे के साथ हाल में सोफे पर बैठी अपने पाँव झुला रही थी, जो इनकी आदत थी। तैमूर साहिब को देखकर वो अपनी जगह से उठी और जल्दी से इनको अपने करीब आते देख वो फ़ौरन बोली, मैं आपको बता रही हूँ तैमूर, फ़ौरन इस लड़की को अपने इस घर से दफ़ा करना है। मुझे वो हरगिज़ अपने बहू के रूप में मंजूर नहीं। हम देखते हैं क्या करना है। आप शाहजैन को और उसकी बीवी को मेरे स्टडी रूम में भेजें। मैं इनसे अकेले में बात करना चाहता हूँ। नहीं, जो भी बात करनी है आप मेरे सामने करें। बस मैंने एक बार कह दिया, फ़ौरन दोनों को स्टडी रूम में भेजो। शाहजैन जो अपने कमरे से बाहर निकलकर ग्रिल में खड़ा नीचे तैमूर साहिब की बातें सुन रहा था। इनकी बात मुकम्मल करने के बाद वो रूम में गया, जहां एनी पीला सूट पहने खिलता हुआ फूल लग रही थी। इसने दुपट्टा नफासत से ओढ़ा हुआ था। वो सहर बेगम के बताने से पहले ही एनी को हौसला देता अपने साथ लेकर सीढ़ियाँ उतरकर तैमूर साहिब के स्टडी रूम में ले जाने लगा। तो हॉल में बैठी सहर बेगम ने हकारत भरी नज़रों से एनी को देखा, जो सर झुकाए शाहजैन के साथ साथ चल रही थी, जबकि इसका एक हाथ शाहजैन ने पकड़ा हुआ था। वो सहर बेगम की नज़रों को नज़रअंदाज किए एनी के साथ स्टडी रूम में नॉक करके दाखिल हुआ। तैमूर साहिब जो कुर्सी पर बैठे इनका इंतज़ार कर रहे थे, इन दोनों को अंदर आता देख वो थोड़ा सीधा होकर बैठे। शाहजैन के साथ लड़की को देखकर इन्होंने नासमझी से शाहजैन की तरफ देखा। वो डैड, ये हुरनून हूँ, बस पहले अपनी रंगत को छुपाने के लिए मेकअप करती थी, और वो भी मॉम के कहने पर। इनकी नज़रों को मफ़हूम समझकर वो बोला तो तैमूर साहिब ने अब की बात गौर से एनी को देखा, जो नज़रें झुकाए खड़ी थी। गौर से देखने पर इन्हें साफ पता चल रहा था कि वो एनी ही है। हाँ जी, बकौल मेरी बेगम के मेरे लाडले बेटे, इस सब की वजाहत दो। मुझे हूर पसंद थी। मैं जानता था कि मॉम इसे कभी कबूल नहीं करेंगी। इस वजह से आप सब लोगों से छुपकर मैंने इसे ज़बरदस्ती निकाह कर लिया। वो ज़बरदस्ती लफ्ज़ मुंह से दबा कर ही बोला। तो
تو تم پہلے سے اینی کو جانتے تھے اور اس کی اثر رنگ و روپ سے بھی واقف تھے؟ جی، وہ ایک بار ریسٹورنٹ میں دیکھا تھا اور وہاں حور کا ہاتھ پکڑا تھا جس کے بدلے میں مجھے تمغہ تھپڑ سے نوازا گیا۔ وہ تھوڑا ہچکچاتے ہوئے بولا، اور آخری بات دل میں سوچیں، کیونکہ اونچا بول کر وہ تیمور صاحب سے جوتے نہیں کھانا چاہتا تھا۔ تو اینی بچے، آپ بھی راضی تھے نکاح کے لیے یا میرے لاڈلے بیٹے نے زبردستی نکاح کیا؟ آپ کو اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، جو سچ بات ہے وہ بتا دو، کیونکہ میں اپنے لاڈلے بیٹے سے اس چیز کی توقع بھی کر سکتا ہوں۔ تیمور صاحب اس کی بات سن کر سیدھا سوال اینی سے کیا، جو نظریں جھکائے کھڑی تھی، مگر ان کی بات سن کر اس نے اپنی سہمی معصوم آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ بھی سحر بیگم کی طرح انہیں برا بلا کہیں گے، جبکہ ان کے اچانک اینی سے پوچھنے پر شاذین گڑبڑا گیا اور اینی کی طرف دیکھ کر اس کی جگہ جواب دینے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ تیمور صاحب کی زبردست بوری سے فوراً اس نے اپنا منہ بند کر کے اپنے لب بھینچ لیے۔ وہ سر، شاہ نے مجھ سے زبردستی نکاح نہیں کیا تھا، شاہ نے مجھ سے سیدھا نکاح کے لیے پوچھا تھا، تو میں نے جواب دے دیا۔ اسے دھڑکتے دل کے ساتھ جواب دیا۔ وہ بالکل نہیں چاہتی تھی کہ اس کی وجہ سے شاذین اور ان کے درمیان کسی بھی طرح کی لڑائی ہو، اس لیے اس نے صفائی سے جھوٹ بولنے کی ناکام کوشش کی۔ اس کی شاذین کو بچانے کی کوشش پر تیمور صاحب نے ہلکا سا مسکرائے، جو شاذین کے دیکھنے سے پہلے ہی ان کے چہرے سے غائب ہو چکی تھی۔ جبکہ شاذین نے اینی کا جواب سن کر مسکراتے ہوئے اسے دیکھا، اس کا دل کر رہا تھا کہ اینی کا منہ چوم ڈالے یہ بات سن کر۔ شاذین، اگر تم اینی کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہو تو میری ایک شرط ہے۔ تیمور صاحب نے ایک نظر شاذین کو دیکھ کر مزید کہا، میں چاہتا ہوں کہ تم اب میرے ساتھ بزنس جوائن کرو اور انکار کی کوئی گنجائش نہیں۔ ویسے مجھے اینی پوری طرح قبول ہے، مگر اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ انہوں نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے شاذین کو لگام ڈالنے کا سوچا۔ اوکے ڈیڈ، میں آفس جوائن کر لوں گا، مگر اگلے ہفتے سے۔ وہ ان کی بات سن کر جلدی سے بولا، چلو ٹھیک ہے، پھر اگلے ہفتے سے تم میرے ساتھ آفس جاؤ گے، اور سحر کی فکر مت کرو، میں اسے سمجھا دوں گا۔ وہ شاذین سے بولے تو شاذین مسکراتا ہوا اینی کو لے کر چلا گیا۔ سحر بیگم بے چینی سے ان کے باہر آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ بس اینی کو اس گھر سے باہر نکال کر اپنے بیٹے سے دور کرنا چاہتی تھی، کیونکہ ان کے مطابق شاذین کی بیوی بننے کا حق صرف عائشہ، ان کی بہن کی بیٹی کا ہی تھا۔ شاذین اور اینی کو مسکراتے باہر آتے اور ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے دیکھ ان کی تو آنکھوں میں مرچیں چبھنے لگی۔ وہ غصے سے قریب آتی اینی پر جھپٹی اور اسے برا بلا کہنے لگی، مگر شاذین نے اینی کے قریب بھی نہیں جانے دیا۔ تم چلاک لڑکی، مجھے پہلے ہی تمہیں دیکھ کر سمجھ جانا چاہیے تھا۔ تم جیسے لڑکیاں بس امیر لڑکوں کو پھنسانے کے لیے ہی بڑے گھروں میں کام کرتی ہیں۔ چھوڑے مجھے شاذین، وہ اپنا آپ شاذین سے چھڑاتی ہوئی بولی، جو ان کو پکڑ کر کھڑا تھا، جبکہ اینی اپنی جگہ کھڑی خوف سے کانپ رہی تھی۔ بس کرے مام، اس نے کچھ بھی نہیں کیا، میں نے اسے پسند کر کے نکاح کیا تھا۔ سحر بیگم اس کی بات کو مضر انداز کر کے اسے دور دھکیل کر اینی کی طرف بڑھی۔ چٹاک، وہ اینی کو کھینچ کر تھپڑ مارنے لگی کہ شاذین فوراً اس کے سامنے آ گیا، جس سے تھپڑ سیدھا اس کی گال پر لگ کر اسے سرخ کر چکا تھا۔ گھر میں داخل ہوتی شفق نے یہ منظر دیکھا تو اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر شاذین کے سرخ چہرے اور ایک لڑکی کو اس کے پیچھے کھڑا نہ سمجھی سے دیکھا۔ جبکہ سحر بیگم نے شاذین کا سرخ گال دیکھ کر کچھ کہنا چاہا تو شاذین ان کی بات کاٹتا سرخ آنکھوں سے بولا، آئندہ کے بعد حور پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش بھی مت کیجیے گا موم۔ اب وہ اس گھر میں کام نہیں کرتی، بلکہ اب وہ میری بیوی کی حیثیت رکھتی ہیں، اور مجھے بالکل گوارا نہیں کہ کوئی اسے ہلکی سی بھی تکلیف پہنچائے۔ تیمور صاحب جو شور سن کر باہر آئے تھے، شاذین کی بات سن کر قریب آئے تو اس کے چہرے پر سرخ نشان دیکھ کر انہیں ساری بات سمجھ آ گئی۔ تیمور صاحب نے ایک نظر سحر بیگم کو دیکھا، جو شاذین کی بات پر کان دھرے بغیر اس کا سرخ گال دیکھ رہی تھی۔
शहर थोड़ी से पहले कमरे में चली जाओ। मैं तो तुम्हें पढ़ी लिखी और समझदार औरत समझता था। तुम कब जाहिल लोगों की तरह दूसरों पर हाथ उठाने लगी? या शायद मैंने तुम्हें आज ये सब करते देखा है। एनी बच्चे, क्या इन्होंने पहले आपको कभी मारा है? डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ मौजूद हूँ, ये तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। इन्होंने शाहजैन के पीछे छुपी कांपती और आंसू बहाती एनी से पूछा, जो शाहजैन की शर्ट पीछे से अपने दोनों हाथों में दबोचे खड़ी थी। एनी ने इनकी बात सुनकर डरते डरते अपना सर हाँ में हिलाया तो तैमूर साहिब गुस्से से शहर बेगम की तरफ मुड़े। तैमूर साहिब ने अपने बाप को बचपन में अपनी माँ को मारते पीटते देखा था, मगर कभी कुछ ना कर पाए थे। इस वजह से इन्हें मारपीट बिल्कुल पसंद नहीं थी। इन्होंने शहर बेगम को देखा जो अब इन्हीं को डरते हुए देख रही थी। तैमूर, अगर मुझे पहले पता चल जाता कि तुम इसको या दूसरों को मारती फिरती हो तो यकीन मानो इस दिन तुम पर भी हाथ उठाने में मैं गुरेज नहीं करता। तुमने इनको खरीदा नहीं हुआ कि जब दिल किया किसी को भी मारना शुरू कर दिया। और अभी मेरी नज़रों से दूर हो जाओ, इससे पहले मैं तुम्हें कुछ कर दूँ। शहर बेगम की आखिरी बात सुनकर जल्दी से अपने कमरे की जानिब चल दी। शफक को कुछ समझ आ गया था। शाहजैन एनी को कमरे में लेकर जा चुका था। वो अंदर आई और तैमूर साहिब के पास सोफे पर बैठ गई। शाहजैन कांपती हुई एनी को अपने हसार में लिए कमरे में लेकर आया और इसे बेड पर बिठाकर पानी का ग्लास इसकी जानिब बढ़ाया, जो इसने पकड़कर आधा पी लिया था। तुम फिक्र मत करो, डैड अब खुद ही मॉम को समझा देंगे। वो अब कभी भी तुम्हें कुछ भी नहीं कहेंगी। और चलो शाबाश, अब चुप हो जाओ। वैसे थप्पड़ मुझे पड़ा है और रो तुम रही हो। एनी ने अपने आंसू रोकते हुए शाहजैन को देखा, जिसका एक गाल सुर्ख था। सॉरी, मेरी वजह से आपको थप्पड़ लगा। वो अपने आंसुओं से तर पलकों को झालर को उठाते गिराते हुए मासूमियत से बोली तो शाहजैन ने मुस्कुराते हुए बेख्तियार इसका चेहरा अपने हाथों में भरकर अपनी जानिब किया और इसकी आंखों को झुककर अपने लबों से छुआ, जबकि इसका लमस महसूस करके एनी का दिल जोरों से धड़कने लगा था। मुझे तुम्हारी इन आंखों में आंसू बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। अब इसके चेहरे पर झुककर इसको दोनों सुर्ख गालों को चूमने लगा। मुझे तुम्हारे ये सुर्ख गाल बेहद पसंद हैं। वो बोलकर अब इसकी नाक को चूमकर थोड़ी को चूमा। तुम्हारे चेहरे की मासूमियत मेरे दिल की धड़कनें मुंतशिर कर देती हैं। वो जो इसके चेहरे को अपने लमस से मोतबर कर रहा था। इसका चेहरा शर्म से पूरा सुर्ख टमाटर बन गया था। इसकी बातें एनी की धड़कनें भी बढ़ा रही थीं। वो शुरू से मोहब्बत और तवज्जो की आदी थी, जो इसे हमेशा अपने वालिदैन से मिली, मगर इनके जाने के बाद तो कभी इसने वो मोहब्बत महसूस ही ना की। शाहजैन ने अब इसके चेहरे पर झुककर इसके लबों को हल्का सा छुआ। मुझे तुम्हारी मुस्कुराहट सब चीज़ों के आगे मांद लगती है। वो मुस्कुराते हुए इसका सुर्ख चेहरा देखकर बोला और इसे दोबारा अपने हसार में लिया, जो शर्मा हया से सुर्ख पड़ती अपना चेहरा इसके सीने में छुपा रही थी, जबकि कुछ देर पहले का वाकया इसको शाहजैन ने बुला दिया था। वो अपने काम में मसरूफ़ होकर अपनी परेशानियों से छुटकारा पाना चाहता था, मगर फिर भी इसे सुकून नहीं मिला था। वो झुंझला कर अपने बालों में उंगलियां फंसाते हुए कुर्सी से अपना कोट उठाकर अपना लैपटॉप बंद करता कुछ सोचता हुआ उठा और अब अपने ऑफिस से निकल गया। वो गाड़ी में बैठकर अपने दोस्त अहमद जुबान से मिलने चला गया। हमना की वजह से इनकी दोस्ती ख़त्म हो गई थी, बल्कि ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि हाशिम ने इससे दोस्ती ख़त्म कर दी, यहाँ तक कि इसकी कंपनी को डुबोने की भी कोशिश की थी, मगर फिर भी वो इससे अपनी दोस्ती का एहसास दिला गया था। अब वो सिर्फ इसके पास जाकर ही अपने दिल की सारी बातें करना चाहता था। हूर और हादी का कुछ भी पता नहीं चल रहा था। वो एक बार इससे भी पूछना चाहता था कि शायद इसे पता हो।
اس نے احمد کے آفس کے سامنے گاڑی روکی اور اندر داخل ہوا تو اس کی سیکریٹری جو اس کے آفس کے باہر بیٹھی تھی اسے احمد کے آفس میں موجودگی کا پوچھا۔ وہ اس کے آفس کا دروازہ ہلکا سا نوک کرتا اندر داخل ہوا، جہاں احمد اپنی کرسی پر بیٹھا لیپ ٹاپ پر نظریں جمائے بیٹھا تھا۔ کسی کے اندر آنے پر اس نے اپنی آنکھیں اٹھائیں تو ہاشم کو بکھری حالت میں دیکھ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھا۔ ہاشم شرمندگی کے ساتھ اس کے قریب گیا اور اس کے سامنے کرسی پر بیٹھ گیا تو احمد بھی بیٹھ کر اسے دیکھنے لگا، جو کچھ بولنے کی بجائے مسلسل ٹیبل کو گھور رہا تھا، جیسے اسے کسی کام کے لیے آیا ہو۔ میں نے اسے چھوڑ دیا، اس نے میرے بچے کو مار دیا، میں نے حور اور ہادی کو کھو دیا، حویلی میں کوئی میری شکل تک نہیں دیکھنا چاہتا، مجھے بہت گھٹن ہو رہی، احمد مجھے سکون نہیں مل رہا۔ وہ اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتا کھوئے ہوئے لہجے میں بولا، تم نے ہمنا کو چھوڑ دیا؟ کب اور کیسے ہوا یہ سب؟ اور ہادی اور حور کہاں ہیں؟ وہ حویلی والی بات جانتا تھا، اسی وجہ سے باقی باتیں کچھ نہ سمجھ آنے والے انداز میں پوچھی۔ میں نے اس سے کچھ دن پہلے طلاق دے دی، وہ بھی یہی چاہتی تھی، اس کے مطابق میں گاؤں کا جاہل گنوار ہوں جس کے ساتھ اب وہ مزید نہیں رہنا چاہتی تھی، اور حور اور ہادی کو میں نے کچھ ماہ پہلے اپنے گھر سے نکال دیا۔ ہمنا نے جھوٹا گرنے کا ناٹک کیا اور میرے بچے کو مارنے کا جھوٹا الزام عینی پر لگایا تھا، میں نے انہیں گھر سے نکال دیا۔ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولا، تو تم نے اپنی رضامندی سے اسے طلاق دی تھی، تو اب کیوں مجنوں بنے پھر رہے ہو؟ اور حور اور ہادی سے ہم حویلی جا کر ملائیں گے، میں ان دونوں کو تمہاری خاطر منا بھی لوں گا۔ وہ اسے آخر میں حوصلہ دیتے ہوئے بولا، وہ حویلی میں موجود نہیں ہیں، وہ کہیں چلے گئے ہیں، کسی کو نہیں پتا کہ وہ کہاں گئے ہیں۔ میں نے جب انہیں نکالا تھا تو مجھے لگا کہ وہ حویلی چلے گئے ہوں گے، اس وجہ سے میں نے کبھی ان کی خبر ہی نہ لی۔ وہ بولتا ہوا آخر میں اذیت سے مسکرایا، تم پاگل تھے، وہ تمہارے بہن بھائی تھے، تم ان کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ جانتے ہو نا کہ حور اور ہادی ابھی خود چھوٹے ہیں، وہ کہاں جائیں گے؟ اگر ان کے ساتھ کچھ غلط ہو گیا تو تم بھی ذمہ دار ہوگے، مگر مجھے امید ہے وہ ٹھیک ہوں گے، میں انہیں ڈھونڈنے میں تمہاری مدد کروں گا۔ وہ پہلے تو اس کی بات سن کر تھوڑا غصے سے بولا، مگر پھر اس کی حالت دیکھتے ہوئے اسے حوصلہ دیتے ہوئے بولا، تم اتنے اچھے کیوں ہو؟ تم بھی باقی لوگوں کی طرح مجھ سے نفرت کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ میں کوئی اور نہیں، تمہارا دوست ہوں، اور میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں ہر مشکل وقت میں تمہارا ساتھ دوں گا۔ اس وجہ سے اب اپنی حالت درست کرو اور رات کو میرے گھر پر ڈنر پر آؤ۔ وہ اس کا موڈ درست کرنے کے لیے ہلکے پھلکے لہجے میں بولا۔ وہ اس کی بات سن کر ہلکا سا مسکرایا، یقیناً وہ ایک بہترین دوست تھا جو ہر مشکل وقت میں اس کے ساتھ تھا، اور اب بھی وہ اس کے ساتھ تھا جب ہر کوئی اس سے دور تھا۔ شفق تیمور صاحب کی بات سن کر کمرے میں آئی اور فریش ہونے چلی گئی۔ وہ اب تک حیران تھی کہ اینی اتنی خوبصورت ہے اور شاہزین اسے پسند کرتا ہے۔ بہرحال اسے اینی سے کوئی مسئلہ تھا، اور شاہزین کی بیوی بننے کے بعد اس کا مقام اس گھر میں بدل گیا تھا۔ فریش ہو کر وہ واپس کمرے میں آئی تو اس کا فون بج رہا تھا۔ اس نے نمبر دیکھا تو ارقم کا نام لے کالر آئی ڈی پر دیکھ کر اس نے کچھ سوچتے ہوئے فون اٹھایا۔ ہیلو شفق، جی کوئی کام تھا آپ کو؟ اس نے ارقم کی آواز سن کر پوچھا۔ ہاں وہ ایک کام تھا، اگر تم بیزی نہ ہو تو کیا تم وہ کام کر سکتی ہو؟ آپ کام بتائیں، اگر کرنے والا ہوا تو ضرور کروں گی۔ وہ الشبا کو بخار ہو گیا ہے، وہ اب مزید 2 دن یونیورسٹی نہیں آ پائے گی، تو کیا تم اس کے لیے نوٹس بنا دو گے؟ اور آج والے اگر ابھی بنا کر دے دو ورنہ کل بنا دینا، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ وہ دراصل اس سے بات کرنا چاہتا تھا، مگر پھر الشبا کی طبیعت کا بہانہ بناتے ہوئے اس نے اس سے بات کرنے کا سوچا، اور جو منہ میں آتا گیا وہ اس سے بول گیا۔ ٹھیک ہے، میں آج رات کو بنا کر کل آپ کو دے دوں گی، اور کوئی بات کرنی ہے آپ کو؟ میں الشبا کو بتا دوں گا۔ اور تم کیا کر رہی تھی؟ وہ اس سے مزید بات کرنے کے لیے پوچھنے لگا۔
मैं बस फ्रेश होकर थोड़ी देर आराम करने लगी थी। और आप क्या कर रहे हैं? वो बेड पर बैठते हुए बोली। मैं इस वक्त बालकनी में खड़ा चाय पी रहा हूँ। फिर मुझे तुम्हारी याद आई और तुमसे बात करने का सोचा। वो आखिर बिना ध्यान दिए बोल गया। पता इसे बाद में ही चला। इसकी बात पर शफक के दिल की धड़कन अचानक ही तेज हो गई और वो हल्का सा मुस्कुराई। अगर आपको कोई काम नहीं तो मैं आपसे फिर बाद में बात करती हूँ। क्या तुम मेरा फ़ोन करना अच्छा नहीं लगा? तुम मुझे बता दो, आइंदा मैं नहीं करूँगा। वो संजीदगी से बोला। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, वो तो मैं बस ऐसे ही कह रही थी। वो जल्दी से बोली। अच्छा ठीक है, फिर तुम आराम कर लो, मैं सुबह बात करूँगा। वो इसकी बात सुनकर जवाब देता बोला। जी सही है, मगर आपने बुरा तो नहीं माना? नहीं, कल बात करेंगे, अपना ख्याल रखना। वो इसको बोलकर कॉल काट गया तो शफक ने इसकी बात सुनकर पुरसकून सांस खारिज करते हुए अपना मोबाइल साइड टेबल पर रखा। वो इस वक्त अपने माँ बाप के घर मौजूद थी। हन्ना खुद को मजलूम जाहिर करते हुए मन गढ़ंत कहानी अपने वालिदैन को सुनाई, जिन पर यकीन इन्हें हन्ना के मुंह पर थप्पड़ मारने की वजह से सूजन देखकर हो गया। वो हाशिम पर केस करने लगे थे, मगर हन्ना ने इन्हें बड़ी मुश्किल से मना करके रोक दिया। इसके वालिदैन अपनी बेटी का घर उजड़ने पर जहाँ परेशान थे, वहाँ हन्ना की बताई गई बातों को सोचकर मुतमिन हो गए थे, क्योंकि हन्ना ने कहा था कि वो इसे आए दिन मार खाना शुरू हो गया था। क्योंकि हन्ना ने इन्हें बताया था कि वो अब इसे आए दिन मारना शुरू हो गया था, इस वजह से इन्हें हाशिम का इसे छोड़ने का ज़्यादा परेशान नहीं कर रहा था। वो मजबूर अपने घर वालों की वजह से इद्दत में थी, मगर शाहज़ेब पर से फ़ोन पर बात रोज़ाना करती थी और शाहज़ेब ने इसे इद्दत के ख़त्म होते ही शादी का बोला था। वो इसकी इद्दत ख़त्म होते ही इससे शादी कर लेगा, जिस पर हन्ना भी खुश थी। वो सोफे पर बैठी शाहज़ैन का इंतज़ार कर रही थी, जो खाना लेने बाहर गया हुआ था। शाहज़ैन आधा खाना शफक को दे गया और आधा अपने कमरे में ले गया। वो बाहर से खाना लाया था क्योंकि आज कोई बनाने वाला जो ना था। वो कमरे में खाने की ट्रे लेकर दाखिल हुआ और एनी के सामने मेज़ ट्रे रखते ही वो वापस किचन में गया और पानी का जग लेकर वापस आया तो एनी को वैसे ही बैठे देखकर पूछा, और तुमने खाना क्यों नहीं खाना शुरू किया अभी तक? वो इसके साथ जुड़कर बैठ गया तो एनी अपनी जगह से ज़रा भी नहीं ना हिल सकी थी, क्योंकि वो सोफे के कोने में बैठी थी। वो मैं आपका इंतज़ार कर रही थी, वो नज़रिया चुकाए धीमी आवाज़ में बोला। तो शाहज़ैन के लब मुस्कुरा उठे। ऐसी बात है, फिर अब तुम मेरे साथ ही मेरी प्लेट में खाओगी। वो प्लेट में चावल डालता हुआ बोला और इसमें 2 चम्मच रखकर एनी की तरफ देखा, जो इसकी नज़रों का मफ़हूम समझकर झिझकते हुए इसके साथ खाने लगी। वो खाना खाने के बाद बर्तन उठाकर ट्रे में रखकर बाहर जाने लगा तो एनी से रोकते हुए बोली, आप रहने दें, मैं बर्तन रख खाती हूँ। नहीं, तुम आराम करो, मुझे एक काम भी है। वो झुककर इसका गाल चूमकर बोला और इसके चेहरे पर सुर्खी देखते हुए मुस्कुराकर सीटी बजाते हुए ट्रे उठाकर बाहर चला गया।